MJ के न्यूज़ की दिलचस्प और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। की बेटी को सुना करता था। अच्छा, हर बेटे पहले आप करता था, फिर आगे जाता था। सुना था कि बारात जा रही होती थी, उसको दुल्हन को अपने घर पहले बुलाता था अपने घर। हाँ, यहाँ पर उसी ज़माने की मिट्टी पड़ी हुई है, ये देखें, उसी ज़माने की कुछ खिड़कियाँ भी यहाँ पर नज़र आ रही हैं। बहुत ही खौफनाक मंजर है। हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार जो हैं, हज़रत बाबा फरीद गंज शक्कर सरकार के पोते हैं। शहर में जिस लड़की की भी शादी होती, राजा उसको अपने घर में बुला लेता, उसके साथ उसकी इज़्ज़त लूटता, उसकी इज़्ज़त से खेलता, उसके बाद वो उसकी रुखसती होने देता। हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार ने गुस्से में आकर जब वो खतून दोबारा उनके पास आई तो उनके हाथ में, हज़रत बाबा शाह कमाल चिश्ती सरकार के हाथ में प्याला था। उन्होंने गुस्से से वो प्याला उल्टा दिया। प्याला उल्टाने की देर थी कि पूरा कसूर शहद उल्ट गया और तमाम उसमें जो है गर्क हो गए। बादशाह से देख लें कि माँ जी ख़ास तौर पर हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार के दरबार में हाज़िर हुई हैं, वहाँ पर आप सबके लिए दुआ कर रही हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप देखें कि कितनी ही हाइट पर ये दरबार है माशाल्लाह, और तकरीबन 100 से भी ज़्यादा 101 सीढ़ियाँ मेरे ख्याल से होंगी जिस पर चढ़कर हमें दरबार तक पहुंचना होता है। वहाँ कसूर शहर से पहले इसका नाम जो था रोहीवाल था। यहाँ पर एक बहुत ही ज़ालिम राजा रहता था। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक और ताज़ा तरीन वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। इस वक्त हम माँ जी के साथ कसूर में आए हुए हैं और ख़ास तौर पर हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार के दरबार पर हाज़िरी देंगे। आपको दरबार की तमाम ज़ियारत करवाएंगे। और आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार जो हैं, हज़रत बाबा फरीद गंज शक्कर सरकार के पोते हैं, तो इस वजह से इनकी करामात भी बहुत ज़्यादा हैं। आप इनकी करामात सुन के बहुत ज़्यादा हैरान होंगे। और आपको मैं बता दूं कि हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार ने गुस्से में आकर, जलाल में आकर कसूर शहर को उल्टा दिया था। पूरी बस्ती उल्ट गई थी। और आपको यहाँ पर वो ताज़ा मंज़र भी दिखाऊंगा कि अभी तक वो बस्ती के निशानात यहाँ पर मौजूद हैं, वो खिड़कियाँ मौजूद हैं, वो बस्ती की मिट्टी जो है वो भी अभी तक यहाँ पर मौजूद हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है, इंशाल्लाह ताला आपको पसंद आएगी। और यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि आगे चल के और भी वाक़या शेयर करूँगा जिसमें एक हिंदू राजा ने हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार के दरबार को हटाकर वहाँ पर अपना किला बनाने की कोशिश की थी, तो उसको मूंगी खानी पड़ी थी। और वो वाक़या बहुत ज़बरदस्त है। तो सब कुछ वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, प्यार से कमेंट कर दें, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप देखें कि कितनी ही हाइट पर ये दरबार है माशाल्लाह, और तकरीबन 100 से भी ज़्यादा 101 सीढ़ियाँ मेरे ख्याल से होंगी जिस पर चढ़कर हमें दरबार तक पहुंचना होता है, वहाँ जाकर ज़ियारत करनी होती है। तो माँ जी माशाल्लाह एक तो आप सबके दुआ करने के लिए और अपने लिए भी और सब के लिए माशाल्लाह ख़ुसूसी तौर पर ये दरबार में जा रही हैं। 101 सीढ़ियाँ चढ़ना कोई आसान बात नहीं है, हम आम नौजवानों के लिए भी बहुत मुश्किल है। तो रुक रुक कर सांस लेकर दरबार तक माशाल्लाह पहुंच गए हैं। और हज़रत बाबा कमाल चिश्ती सरकार का जो है उर्स मनाया जा रहा है। ये वीडियो जो है उर्स के दिन की रिकॉर्ड की गई है। तो उर्स वैसे तो 25, 26, 27 जुलाई को था, हम गए भी थे, लेकिन क्योंकि टाइम नहीं मिल सका इसलिए वीडियो अपलोड नहीं की। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको करामात सुनाऊँ कि जिसको सुनकर आप आशीष कर उठेंगे। दोस्तों, इस शहर को आप कसूर के नाम से जानते हैं, लेकिन कसूर शहर से पहले इसका नाम जो था रोहीवाल था। यहाँ पर एक बहुत ही ज़ालिम राजा रहता था, बहुत ज़्यादा जुल्म करता था और कोई भी आवाम जो है उसके सामने बेबस थी। उसके जुल्म की इंतहा ये देखिए कि इस शहर में किसी भी लड़की की शादी होती थी तो वो ज़ालिम राजा सबसे पहले उस लड़की को अपने घर में बुलाता था, उसकी इज़्ज़त से खेलता था और उसके बाद वो उसको शादी की इजाज़त देता था। तो सब लोग ही बेबस थे और चीखते थे, चिल्लाते थे, लेकिन राजा के सामने कुछ नहीं कह पाते थे। तो एक दिन हज़रत कमाल चिश्ती सरकार जो है बैठे हुए थे, तो उनके पास एक खातून आई जो उनको बहुत ज़्यादा मानती थी, उनकी क़ीदत करती थी। तो उसने रो रो कर उनको बताया कि किस तरह एक राजा जुल्म करता है। जिस लड़की की शादी होनी होती थी, सबसे पहले वो राजा उसको अपने महल में बुलाता था, उसके साथ ज़्यादती करता था, जुल्म करता था। ये सुनने के बाद हज़रत शाह कमाल चिश्ती सरकार ने उस राजा को बहुत बार मना किया कि इस गलत काम से बाज आ जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है, बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, बाज आ जाओ। लेकिन वो राजा जो था अपना जुल्म करता जा रहा था। शहर में जिस लड़की की भी शादी होती, राजा उसको अपने घर में बुला लेता, उसके साथ उसकी इज़्ज़त लूटता, उसकी इज़्ज़त से खेलता, उसके बाद वो उसकी रुखसती होने देता।
بہرحال یہ کام رکا نہیں تو آخرکار حضرت بابا کمال چشتی سرکار نے غصے میں آ کر جب وہ خاتون دوبارہ ان کے پاس آئی تو ان کے ہاتھ میں حضرت بابا شاہ کمال چشتی سرکار کے ہاتھ میں پیالہ تھا. انہوں نے غصے سے وہ پیالہ الٹا دیا. پیالہ الٹانے کی دیر تھی کہ پورا قصور شہد الٹ گیا اور تمام اس میں جو ہے غرق ہو گئے. بادشاہ سمیت جو اس کے زندہ گاڑ دیے گئے وہ زندہ ان کی لاشیں جو ہے دفن ہو گئی. اور آج تک میں آپ کو دکھاؤں, یہاں پر آپ کو تمام نظر آگے چل کے دکھاؤں گا, جس میں آپ دیکھیں گے کہ ابھی تک جب وہ شہر الٹا دیا گیا تھا اس کی مٹی پڑی ہوئی ہے اور ان میں سے کچھ برتن نظر آتے ہیں, کچھ کھڑکیاں نظر آتی ہیں, اور وہ سٹرکچر جو ہے اتنا حصہ جو ہے دربار کے ارد گرد وہ ایریا ویسے کا ویسے ابھی تک موجود ہے. اور دربار ماشاءاللہ کتنی ہائٹ پہ بنایا گیا ہے. جب یہ بستی شہر الٹا دیا گیا تھا اس کے بعد دربار یہ بنایا گیا تھا. اور دربار کا بھی بہت زبردست واقعہ ہے, آپ کو میں بتاتا ہوں کہ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ ماں جی خاص طور پر حضرت بابا کمال چشتی سرکار کے دربار میں حاضر ہوئی ہیں. وہاں پر آپ سب کے لیے دعا کر رہی ہیں. جو دیکھنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, سلامت رکھیں, ان کی نیک خواہشات کو اللہ تعالیٰ پوری کرے. اور جو یہاں پر حاضری نہیں دے سکتے اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ وہ یہاں پر حاضری دیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بہت خوشی محسوس ہوگی, بہت ہی سکون ملے گا. ابھی یہاں پر ایک یہ دیکھیں مناظر دیکھیں, یہاں سے ایک بڑا سا نیولا نکلے گا, وہ دیکھیں بڑا سا نیولا نکلا ہے. اور یہاں پر وہ ابھی بھی موجود ہے. یہاں پر اس طرح کی بہت ساری چیزیں, ایک جنگل کا سا مول بنا ہوا ہے یہاں پر. تو دوستوں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب حضرت بابا شاہ کمال چشتی سرکار کا دربار بنا ہوا تھا تو ایک اور ہندو راجا نے یہ دربار اللہ معاف کرے گرانے کی کوشش کی. وہ چاہتا تھا کہ اس جگہ پر وہ اپنا قلعہ تعمیر کریں. اس نے کئی بار کوشش کی اور ان جو مزدور تھے دربار تک تو وہ ساری چیزیں گرا دیتے تھے, لیکن جب دربار کے قریب آتے تھے تو وہ خود مشکلات کا شکار ہو جاتے تھے. ان کی مشینری جو ہے وہ جام ہو جاتی تھی, ان کے کام کرنے کی طاقت جو تھی وہ ختم ہو جاتی تھی, ان کی صلاحیت ختم ہو جاتی تھی. اور یقین کریں کہ کئی بار انہوں نے کوشش کی لیکن ایسا نہیں ہو سکا. تو جب بادشاہ نے ان سے یہ ریزن پوچھی کہ یہ کیا وجہ ہے, ان میں سے مسلمان مزدوروں نے بتایا کہ یہ حضرت بابا کمال چشتی سرکار کا معجزہ ہے, کرامات ہے کہ یہ دربار جو ہے ہم باوجود کوشش کے یہ نہیں گرا پاتے. جب بادشاہ نے خود جا کر وہاں یہ پریکٹیکلی منظر دیکھے کہ بھئی دربار کو نہیں گرایا جا سکتا تو وہ بالکل ایمان لے آیا اور اس نے باقاعدہ طور پر دربار کی تعمیر و تزئین و آرائش جو ہے رینوویشن جو ہے وہ کرنے کا حکم دے دیا. تو یہ بھی حضرت بابا کمال چشتی سرکار کے معجزات میں سے ایک معجزات ہیں. باقی معجزات بہت زیادہ ہیں, کرامات بہت زیادہ ہیں. یہاں پر جو لوگ آتے ہیں ان کی نیک اور دلی خواہشات پوری ہوتی ہیں. باقی آپ یہ دیکھیں کہ بہت زبردست مناظر ہیں. جب بستی الٹا دی گئی تھی, شہر الٹا دیا گیا تھا, تو یہ جو حصہ ہے یہ بھی الٹا ہوا بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. میں تھوڑا قریب کر کے بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ یہاں پر اسی زمانے کی مٹی پڑی ہوئی ہے. یہ دیکھیں اسی زمانے کی کچھ کھڑکیاں بھی یہاں پر نظر آ رہی ہیں. بہت ہی خوفناک منظر ہے. ابھی تک اس کو ہٹایا نہیں گیا, عبرت کا نشان بنایا گیا ہے, کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا تھا اس کے بعد بہت سارے جو غیر مسلم تھے ان کو بھی سبق حاصل ہوا کہ بھائی ایسی ظلم نہیں کرنا, ایسے زیادتی نہیں کرنی. اسی طرح آپ دربار کے چاروں طرف جائیں گے تو آپ کو یہی مناظر نظر آئیں گے. اور جب آپ دربار پہ خیر سے اوپر جائیں گے 101 سیڑھیاں چڑھ کر تو آپ کو یہ واضح نظر آئیں گے. یہ دیکھیں بستی الٹی ہوئی ہے یہ, اور ابھی تک اس کی کھڑکیاں اور مٹی ویسی کی ویسی ہے, یہاں پر پھنسی ہوئی ہے. کسی نے کوئی چیز جو ہے یہاں پر کھودنے کی کوشش نہیں کی. تو ابھی میں آپ کو یہاں کے مقامی شخص سے بات کراتا ہوں, ان سے سنیں یہاں کے معجزات حضرت کمال چشتی سرکار کے. تو ویڈیو ایک تو پوری دور سے لوگ دیکھیں کتنا ہی ماشاءاللہ پیارا دربار بنایا ہوا ہے, بہترین. میں بہت نیچے سے کھڑا ہو کے یہاں سے دیکھ رہا ہوں, آپ کو بھی دکھا رہا ہوں. تو ابھی ان صاحب کی بات سنتے ہیں اور پھر اس کے بعد ویڈیو کو اینڈ کی طرف لے جائیں گے, لیکن ان کے زبانیں سنیں کہ یہاں کے مقامی لوگ اس واقعے کے بارے میں کیا کہتے ہیں. کیسے ہیں السلام, آپ کی دعائیں. بابا شاہ کمال چشتی جو ہے ان کے بارے میں ہمیں تفصیل سے واقعہ بتائیں. ادھر بابا شاہ کمال چشتی کوئی بادشاہ تھا, اچھا, وہ سہاگ رات مناتا تھا لڑکی کے ساتھ. جس کی بھی شادی ہوتی ہے سنا ہے اس کی سہاگ مناتا تھا, جس کی شادی ہوتی تھی اس کو اپنے گھر بلا لیتا تھا. ہاں, جو بیٹے کی شادی کسی کی عورت کی شادی تو کڑی نے آ کر وہی بابا میری شادی تو بادشاہ ہے. اور بادشاہ نے بابا کمال چشتی نے کہا تیرا تو اپنی رکھتا تو باہر آیا, میں تیرا شہر گھر کر دوں. اچھا, بابا شاہ کمال کو نہیں ماننا, بابا شاہ کمال چشتی کو پیادا مدعا مارتا, ہر شاہ گھر کر, ہر شہر غرق ہو گئی, شہر ہر شاہ گھر قصور شہر الٹ گیا. شہر سی اے جڑا نظر آ رہا ہے وہ سارا الٹا ہے, شہر تھا, یہ سارا الٹا ہوا ہے. اچھا, شہر تھا. بابا کمال چشتی نے گھر کر دیا. اچھا اچھا, وہ ہر کی بیٹی کو سنا کرتا تھا. اچھا, ہر بیٹے پہلے آپ کرتا تھا پھر آگے جاتا تھا. سنا تھا کہ برات جا رہی ہوتی تھی اس کو
दुल्हन को अपने घर पहले बुलाता था अपने घर, हाँ जना करता था। सुना करता। ओए बड़ा वाक़या वैसे। तो बाबा शवा कमाल चिश्ती ने घर करता, मैं फिर कहा था। तो दोस्तों आपने इनकी ज़ुबानी ये वाक़या सुना। मेरी तो यही दुआ है कि अल्लाह ताला सबकी जो बहनें बेटियां माएँ हैं सबकी इज़्ज़तें अल्लाह ताला महफूज रखे। अल्लाह ताला सबको ज़िंदगी तरसी सेहत दे, खुशियाँ दे और ऐसे ज़ालिम जो लोग हैं उनसे अल्लाह ताला बचा के रखे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में बहुत ज़बरदस्त वीडियोज़ हैं, आपने एक दफ़ा विज़िट ज़रूर करना है। पॉपुलर वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई बहुत अच्छी वीडियो हैं। तो इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं। खुश रहें, सलामत रहें, अल्लाह हाफ़िज़।